अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक दफ़ा एक मुसलमान औरत के सामने एक यहूदी औरत ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की सखावत का क़िस्सा बयान किया और उसमें इस हद तक मुबालगा किया कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर तरजीह दे दी और कहा कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की सखावत तो इस इंतहा पर पहुँची हुई थी कि अपनी ज़रूरियात के अलावा जो कुछ भी उनके पास होता साइल को दे देने से दरेग न फरमाते। ये बात इस मुसलमान औरत को नागवार गुजरी। उन्होंने कहा, अम्बिया अलैहिस्सलाम सब के सब साहिब अफजल हैं, अफजल कमाल हैं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की सखावत व एहसान में कोई शुबह नहीं, लेकिन सैयद आलम महबूब कायनात हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मर्तबा सबसे आला है। यही सोचकर उन्होंने चाहा कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सखावत उस औरत को दिखाई जाए। उन्होंने मासूम बच्ची को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में भेजा कि जाओ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उनकी कमीज़ मांग लाओ। वो बच्ची हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हुई, सलाम अर्ज़ किया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बच्ची ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे आपकी कमीज़ चाहिए। उस वक्त हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक ही कमीज़ थी जो उस वक्त ज़ेबतन थी। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वही कमीज़ उतार कर उस बच्ची को अता फरमा दी। बच्ची आपकी कमीज़ मुबारक लेकर जब उस यहूदी औरत के सामने आई तो वो दंग रह गई और बोल उठी कि वाकई हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मर्तबा सखावत हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कहीं बुलंद। हज़रत बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से किसी ने पूछा कि आपने पहली दफ़ा हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कैसे देखा? हज़रत बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैं मक्का में बहुत ही कम लोगों को जानता था क्योंकि ग़ुलाम था और अरब में ग़ुलामों से इंसानियत सोच सलूक अहसन तक था। उनकी इस्तिताअत से बढ़कर उनसे काम लिया जाता था। मुझे कभी इतना वक्त ही नहीं मिलता था कि बाहर निकल कर लोगों से मिलूं। लिहाजा हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इसी चीज़ का किसी भी बारे में मुझे इल्म ना था। एक दफ़ा क्या हुआ कि मुझे सख्त बुखार ने घेर, जाड़े का मौसम था, इंतहाई ठंड और बुखार ने मुझे कमज़ोर कर दिया था। लिहाजा मैंने लिहाफ ओढ़ा और लेट गया। उधर मेरा मालिक जो ये देखने आया कि मैं जौ पीस रहा हूँ या नहीं, वो मुझे लिहाफ ओढ़कर लेटा देखकर आग बबूला हो गया। उसने लिहाफ उतारा और सज़ा के तौर पर मेरी कमीज़ भी उतार दी और मुझे खुले सहन में दरवाजे के पास बिठा दिया कि यहाँ बैठ के जौ पीसो। अब सख्त सर्दी, ऊपर से बुखार और इतनी मुशक्क़त वाला काम। मैं रोता जाता था और जौ पीसता जाता था। कुछ ही देर में दरवाजे पर दस्तक हुई। मैंने अंदर आने की इजाज़त दी तो एक नहायत मतीन और पुरनूर चेहरे वाला शख्स अंदर दाखिल हुआ और पूछा कि जवान, रोते क्यों हो? मैंने जवाब में कहा, जाओ अपना काम करो, तुम्हें इससे क्या? मैं जिस वजह से भी रोता रहूँ, यहाँ पूछने वाले बहुत हैं मगर दावा कोई नहीं करता। क़िस्सा मुख्तसर के बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को काफ़ी सख्त जुमले कहे। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जुमले सुनकर चल पड़े। फिर चल पड़े तो बिलाल ने कहा कि बस, मैं कहता ना था कि पूछते सब हैं दावा कोई नहीं करता। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये सुनकर भी चलते रहे। बिलाल कहते हैं कि दिल में जो हल्की सी उम्मीद जागी थी कि ये शख्स कोई मदद करेगा वो भी गई, लेकिन बिलाल को क्या मालूम कि जिस शख्स से उसका वास्ता पड़ा था वो रहमतुल लिल आलमीन थे। बिलाल कहते हैं कि कुछ ही देर में वो शख्स वापस आया। उसके हाथ में गर्म दूध का प्याला और दूसरे में खजूरें थीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, इसे पियो और जाके सो जाओ। मैंने कहा, ये जौ कौन पीसेगा? ना पीसे तो मालिक सुबह बहुत मारेगा। उसने कहा, तुम सो जाओ, ये पिसे हुए जौ मुझसे सुबह ले लेना। बिलाल सो गए। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारी रात एक अजनबी हबशी ग़ुलाम के लिए चक्की पीसी। सुबह बिलाल को पिसे हुए जौ दिए और चले गए। एक रात फिर ऐसा ही हुआ। दूध और दवा बिलाल को दी और सारी रात चक्की पीसी। ऐसा 3 दिन मुसलसल करते रहे जब तक कि बिलाल ठीक ना हो गए। ये था वो तारुफ जिसके बतन से उस लाफानी इश्क ने जन्म लिया कि आज भी बिलाल को पहले आशिक़ रसूल और बाद में सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहा जाता है। उन्होंने हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के बाद अज़ान देना बंद कर दी क्योंकि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की याद में हिचकियाँ बंध जाती थीं और ज़ारो क़तार रोते थे। अब हिजरत करके शाम चले गए। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के बाद बस 2 मरतबा अज़ान दी। एक मरतबा बैतुल मुक़द्दस की फ़तह पर हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की फरमाइश पर, और दूसरी मरतबा जब हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब में देख फरमा रहे थे कि बिलाल, इतनी सर्द महरी, क्या इतना अरसा हो गया तुम हमारे पास आते ही नहीं? जहाँ मोहब्बत होती है वहाँ मोहब्बत में शिकवे भी होते हैं। तो बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की फ़ौरन आँख खुल गई। बीवी से फरमाया, अभी तैयारी करो, मैं अभी रात को ही सफ़र करना चाहता हूँ।
میں صبح کا انتظار نہیں کرنا چاہتا۔ بیوی نے سامان باندھ دیا، چل پڑے۔ مدینہ منورہ پہنچ گئے، مسجد نبوی میں حاضر ہوئے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں انہوں نے سلام پیش کیا تو اتنے میں نماز کا وقت ہو گیا۔ صحابہ کرام حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اذان دینے کی فرمائش کرنے لگے۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے منع فرما دیا۔ اتنے میں 2 شہزادے آ گئے، حضرت امام حسن اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اب حسنین کریمین نے بھی فرمائش کر دی تو ان کی فرمائش منع نہیں کر سکے۔ شہزادوں کی بات کو انکار کی گنجائش ہی نہ تھی تو حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اذان دینا شروع کر دی۔ اللہ اکبر کہا تو صحابہ کرام نے اذان کی آواز سنی جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں سنتے تھے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی یاد میں جوش مارا، صحابہ کرام زار و قطار رونے لگے۔ حضرت بلال کی بھی ہچکیاں بندھ گئیں۔ عورتوں نے بھی آواز سنی تو اپنے چہرے ڈھانپ کر بچوں کو لے کر مسجد نبوی کے دروازے پر آ کھڑی ہوئیں۔ عجیب منظر، مسجد کے اندر مرد رو رہے ہیں اور اس کی آواز کو سن کر جو محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں سنا کرتے تھے، اور مسجد کے باہر عورتیں رو رہی ہیں۔ اذان تو ختم ہو گئی مگر معاملہ اور نازک تب بن گیا جب ایک 3-4 سال کا بچہ اپنی ماں سے کہنے لگا، امی اتنے عرصے بعد بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ واپس تو آ گئے ہیں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اب واپس کب آئیں گے؟ صحابہ کرام نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بے تحاشا یاد کرتے تھے۔ جب ہم رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ کا مطالعہ کرتے ہیں تو آپ کی حیات طیبہ میں سخاوت، مہمان نوازی کے بے شمار واقعات ہیں۔ آپ کا یہ معمول مہمان آتا تو جو بھی بہتر سے بہتر میسر ہوتا مہمان کی خدمت میں پیش فرماتے۔ بعض اوقات کھانے کے دوران اگر کوئی آ جاتا تو اسے بے تکلفی سے اپنے ساتھ شامل فرما لیتے۔ صحابہ میں جو بھی انتظامی ڈیوٹیاں تقسیم ہوتی ان میں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ذمے بھی کچھ نہ کچھ انتظام کی ذمہ داری لیتے۔ جب کافی تعداد میں مہمان آ جایا کرتے تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام میں مہمانوں کو تقسیم فرما دیتے اور اپنے ساتھ مہمانوں کو گھر لے آیا کرتے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ ایک رات ایک کافر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں مہمان بنا۔ آپ نے اس کے لیے بکری کا دودھ لانے کا حکم فرمایا جو اس نے پی لیا، پھر دوسری اور تیسری، یہاں تک کہ 7 بکریوں کا دودھ پی گیا۔ راوی کہتے ہیں کہ صبح اس نے اسلام قبول کر لیا۔ آپ نے پھر اس کے لیے دودھ لانے کا کہا تو اس نے پی لیا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری بکری کا دودھ لانے کا کہا تو وہ پورا دودھ ختم نہ کر سکا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مومن ایک آنت میں کھاتا ہے جبکہ کافر 7 آنتوں کو بھرتا ہے۔ مہمانوں کے کھانے پینے کو رحمت سمجھا کیجیے، زحمت نہیں۔ یہ اللہ کی طرف سے برکت کا ذریعہ ہوتے ہیں۔ اللہ جسے آپ کے ہاں بھیجتا ہے اس کا رزق بھی اتار دیتا ہے۔ روایت کے مطابق حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب مہمان آتے تو آپ بذات خود ان کی خاطرداری فرماتے، مہمان کو اپنے دسترخوان پر کھانا کھلاتے۔ مہمان نوازی کا ایک فرض قرار دیتے ہوئے آپ نے فرمایا، جو شخص اللہ اور یوم آخرت پر ایمان رکھتا ہے اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ مہمان کی عزت اور تکریم کرے اور مہمان کا خصوصی احترام کرے۔ مہمانی 3 دن 3 راتیں۔ مہمان کے لیے یہ بات جائز نہیں کہ وہ اتنا طویل قیام کرے کہ جس سے میزبان مشقت میں پڑ جائے۔ اللہ تعالی ہمیں سخاوت، مہمان نوازی کے حوالے سے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ کو اپنانے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔